बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट सैयद अमीर अहमद। कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुआ, जिस वीडियो में एक टीचर अपने स्टूडेंट से कहता है कि बेटा, हम स्कूल में एक लाइब्रेरी बना रहे हैं, कल आप अपने घरों से ऐसी किताबें ले आए जो आपके घरों में कोई नहीं पढ़ता। दूसरे दिन बच्चे स्कूल में आते हैं और सब बच्चों ने अपने साथ अपने बैग में, अपने हाथों में कुरान मजीद और कुछ सुपारे उठाए होते हैं। जब दूसरे दिन स्कूल में टीचर अपने स्टूडेंट से कहता है कि बेटा, कल मैंने आपको काम बोला था, तो बच्चे कुरान मजीद सामने रख देते हैं। जब टीचर ने ये मामला देखा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। इसी वाले से हमारे साथ आज आलिम दीन जामिया सईदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह के प्रिंसिपल सैयद पीर कदीर हुसैन शाह काज़मी हमारे साथ मौजूद हैं और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आज हम कुरान मजीद से कितना दूर क्यों हो गए हैं। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोअज़्ज़ा अज़ीमा है। ताजदार अरब अजम नूर मुजस्सम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सहीफ़ा यानी कुरान मजीद हमारे लिए लेकर आए, इसके अलिफ लाम मीम से वन नास तक अगर आप पढ़ते जाएं, हुदल लिन्नास, ये लोगों के लिए हिदायत ही हिदायत है। बदनसीबी से हमने कुरान से रिश्ता जो जोड़ना चाहिए था वो तोड़ दिया। 1200 साल तक ये उम्मत मुसलमा इस कुरान की वजह से परोई हुई उम्मत थी और हम मुसलमान पूरी दुनिया पे हुकूमत कर रहे थे। वजह यह थी कि वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, हम ख्वार हुए तारके कुरान होकर। जिस कौम के अंदर ये कुरान आया वो जाहिल कौम थी, अनपढ़ कौम थी। हादी बरहक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये कुरान लेकर आए, तो अगर सूरह फातिहा की आप मिसाल ले लें कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से वलद्दालीन तक अगर आप पढ़ें तो आपको नज़र आएगा कि कुरान कैसी हिदायत देता है, इंसान को किस तरह राग़िब करता है, खुदा तक किस तरह पहुँचाता है। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की ये पहली सूरह मुबारका अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए, अर्रहमान अर्रहीम, बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला, मालिक यौमिद्दीन, मालिक यौम जज़ा का, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी इबादत करते हैं, तुझ से मदद चाहते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, चला हमको सीधे रास्ते पर। रास्ता कौन सा? सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, जिन वो रास्ता जिस पर तूने इनाम किया, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन, और न गुमराहों के रास्ते पर। हमने कुरान से जब से रिश्ता तोड़ा तो फिर ज़िल्लत हमारा मुकद्दर बनती गई। ये सच है कि तालिब इल्म अगर उठा कर कुरान लाया तो आजकल जिस माशरे में हम रहते हैं तो हम कुरान या तो कसम उठाने के लिए अदालत में रखते हैं या इस कुरान को हम जहेज़ में देने के लिए बेटी को देते हैं। इसके अलावा हमारे किसी घर में कुरान नहीं खुलता। उसकी वजह से आज आप देख सकते हैं कि हमारी हालत क्या है। बाबुल इल्म, हैदर करार, असदुल्लाह गालिब, हज़रत अली अलैहिस्सलाम, आप घोड़े की रकाब के एक तरफ पाँव रखते, दूसरी तरफ पाँव रखने से पहले कुरान मजीद को मुकम्मल ख़त्म कर लिया करते थे। ये मौज़ा अली का भी था, करामत अली की भी थी कि आपका जिस्म का हर बाल कुरान पढ़ता था। सईदा कायनात फ़ातिमातुज़ ज़हरा तय्यबा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा रात को अपने दोनों शहज़ादों को सलाती हैं और उसके बाद रात को 2 नवाफिल की नीयत बांधती हैं, फजर हो जाती है और अज़ान होती है। आप फरमाती हैं, अल्लाह एक रात इतनी बड़ी बना, फ़ातिमा दिल खोल कर तेरी इबादत कर सके। साहिब, असल मसला ये था कि कुरान से जब रिश्ता था तो फिर मुसलमान मुअज़्ज़ज़ थे। जब कुरान से रिश्ता टूटा तो आज हम ज़लील और ख्वार हो रहे हैं। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का ये एजाज़ था। इसी कुरान की खातर अगर करबला की उस तपती हुई रेत पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तज़किरा पढ़ते हैं तो ये भी तो आप पढ़ते हैं कि अगर कारी कुरान पढ़ रहा हो तो फिर ये भी कहा जाता है कि हुसैन का ये तज़किरा जो तुम पढ़ रहे हो इससे हुसैन का तज़किरा बहुत बड़ा नहीं, कि असहाब काफ से ज़्यादा बड़ा नहीं। वजह क्या थी कि नेज़े पे चढ़ के हुसैन ने भी कुरान पढ़ा। कुरान से रिश्ता ये होना चाहिए कि अगर इसका एक लफ्ज़ पढ़ा जाता है तो अल्लाह ताला उसकी भी 30 नेकियां अता फरमाता है। 10 नेकियां मिलती हैं, अलिफ को, लाम को, मीम को 30 नेकियां मिल जाती हैं। कुरान अगर पढ़ते हो तो ये गुफ्तगू करते हो, ये दुनिया की जो सारी गुफ्तगू उसमें हर चीज़ का हल कुरान के अंदर मौजूद है। मगर
ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا. اور قرآن کو چھوڑنے کا ہمیں یہ آج ہماری جو حالت ہے یہ صرف قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے ہے. اگر بچے قرآن اٹھا کر لائے تو وہ یہی وجہ ہے کہ اگر والدین، وہ ایک بزرگ تھے تو جب ان کا بچہ یعنی مدرسے میں داخل ہوا تو استاد کہنے لگا بچے پڑھو الف. اس نے کہا نہیں جی میں آپ کو قرآن سناتا ہوں. سبحان الذی اسریٰ بعبدہ تک 15 سپارے پڑھ لیے. سوال کیا گیا کہ آپ نے یہ 15 سپارے کیسے یاد کیا، آگے پڑھو. اس نے کہا اس سے آگے مجھے نہیں آتے. سوال کیا کہ بھئی یہاں تک کیسے پڑھا. اس نے یہ کہا کہ میری والدہ 15 سپارے کی حافظہ تھی. میں جب وہ گود میں سلاتی قرآن پڑھتی، جب مجھے اٹھاتی قرآن پڑھتی، جب میں پنگوڑے کے ہوتا قرآن پڑھتی، جب وہ آٹا گوندتی قرآن پڑھتی، تو میں وہ قرآن سنتا رہا، میں نے یاد کر لیا. آج ہماری مائیں قرآن بھول گئی، ہماری اولادیں بھی قرآن بھول گئی. ہمارے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے ہر شخص کو یہ چاہیے وہ قرآن سے ہدایت لے، قرآن کو پڑھے. قرآن صرف قسمیں اٹھانے کے لیے نہیں، یا قرآن صرف اس لیے موجود نہیں ہے کہ آپ صرف اس کے ساتھ کھیلتے ہیں، بلکہ قرآن ایک ایسا ہدایت کی کتاب ہے جو ہر وقت آپ کے ساتھ ہونی چاہیے. اللہ اس کے پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. جی ناظرین، آپ سن رہے تھے پیر سید قدیر حسین شاہ کاظمی صاحب کو. ابھی ہم لیں گے چھوٹا سا وقفہ. وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے دوسرے مہمان ہوں گے پیر سید رضا حسین شاہ بخاری. جی ناظرین، وقفے کے بعد ایک بار پھر حاضر ہے. ہمارے ساتھ ہمارے دوسرے مہمان ہیں پیر سید رضا حسین شاہ بخاری. ماشاءاللہ شاہ صاحب آپ نے بہت اچھا ٹاپک چوز کیا ہے. سب سے پہلے تو میں یہی کہوں گا کہ آج کل والدین جو ہیں وہ بچوں کو اس طرف نہیں ترغیب دلا رہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دینی تعلیم سے خود بھی والدین جو ہے وہ بھی دور ہو رہے ہیں اور اپنے بچوں کو بھی دور کر رہے ہیں. تو اگر والدین ہی اس طرف ترغیب نہیں دلائیں گے تو بچوں کا بھی ذہن نہیں بنے گا. اگر صبح اٹھ کے والدین خود سے قرآن پاک پڑھیں، جب بچے دیکھیں گے کہ والدین قرآن پاک پڑھے ہیں تو ان کا آٹومیٹکلی اس کی طرف انس، محبت، ایک پیار بڑھے گا کہ میرے والد یا والدہ صبح اٹھ کے قرآن پاک پڑھتے ہیں، یہ کوئی اچھی چیز ہے. تو اس طرف خود بخود ان کا جو ہے وہ ذہن راغب ہو جائے گا، اس کی دل کرے گا. اصل میں والدین نے ہی قرآن پاک سے دوری اختیار کر لی ہے. میڈیا کا دور ہے اور ہر طرف بزی لائف ہو گئی ہے. والدین بھی اپنے کاروبار میں اور اس طرح کے اپنے کاموں میں بزی ہیں. اولاد کی طرف اتنی توجہ نہیں دی جاتی، جس کی وجہ سے بچے جو ہیں وہ قرآن پاک سے دور ہوتے جا رہے ہیں. کچھ معاشرے میں بھی فیس بک اور دوسرے سوشل میڈیا کا دور ہے، بچے اس طرف راغب ہو جاتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ بچوں کو نہ خصوصی طور پر جب تک کم از کم ناظرہ کی تعلیم ہمیں جو ہے وہ بچوں کو لازمی دینی چاہیے. قرآن پاک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہم نے قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا، لیکن ہمیں چاہیے کہ قرآن پاک کو پڑھیں کم از کم، تاکہ اپنے جو بچے ہیں ہمارے وہ اس کی طرف راغب ہوں. تو آج کل ہمیں اس طرف سوشل میڈیا کی وجہ سے اور دوسرے لوازمات کی وجہ سے لائف تیز ہو گئی ہے، بہت زیادہ زندگی تیز ہو گئی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں قرآن پاک کی طرف بچوں کو لگانا چاہیے. میں بذات خود قرآن پاک کی پڑھاتا ہوں بچوں کو بھی، اور بڑے لوگ بھی میرے پاس آتے ہیں. میں فجر کے بعد بھی، ظہر اور عصر اور مغرب کے بعد بھی بچوں کو پڑھاتا ہوں. 4 ٹائم بچے بھی آتے ہیں میرے پاس، اور فجر کے بعد نوجوان اور بڑے حضرات جو ہیں وہ جنہوں نے نہیں بچپن میں سیکھا وہ بھی میرے پاس الحمدللہ پڑھنے کے لیے فجر کے بعد آتے ہیں. تو الحمدللہ آہستہ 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 لوگوں کو تھوڑا رجحان تو ہو رہا ہے، لیکن سب مل کر انفرادی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ بہتری آئے گی. شکریہ. جی ناظرین، آج آپ نے سنا عالم دین. ہمارے پاس ہمارے پہلے مہمان تھے پیر سید قدیر حسین شاہ کاظمی صاحب. دوسرے ہمارے مہمان تھے پیر سید رضا حسین بخاری صاحب. تو آپ نے سنا کہ آج جو ہم قرآن مجید کی تعلیم سے دوری اپنائے ہوئے ہیں تو ہم کتنا دور چلے گئے ہیں.